स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। Dr. B Events, India's only A to Z healthcare event platform. अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल कादर। आइए 30 जून की देखते हैं स्पीड न्यूज। इस्लाम दुनिया में सबसे तेजी से फैलने वाला मजहब। प्यू रिसर्च का सर्वे में दावा, बुध मत को शदीद जवाल। इस्लाम में 10 साल में 34 करोड़ से ज्यादा का इजाफा। ट्रंप और नेतन्याहू अल्लाह के दुश्मन, कत्ल वाजिब। ईरानी मुफ्ती आजम नासिर मकज़म शिराजी ने जारी किया फतवा, कहा इन्हें सजा देने सारी दुनिया के मुसलमान हो जाए एक। गजा जंग बंदी के लिए शराइत आयद करने की तरदीद। हमास ने की वजाहत, शराइत आयद करने की बेबुनियाद और झूठ पर मुबनी इत्तलात फैलाई जा रही। ईरान से जंग ने इसराइल को गजा के यरगमालियों की वापसी का दिया मौका। नेतन्याहू का बयान, बदउनवानी केस में गवाही मुअक्कर। नेतन्याहू पर यरगमालियों की बाजियाबी के लिए बढ़ा दबाव। ईरान की फोर्डो न्यूक्लियर तंसीब अब हजारों टन मलबे के ढेर में तब्दील। सदर ट्रंप का दावा, न्यूक्लियर सलाहियतों को मिटा देने का एक बार फिर किया दावा, कहा हमले रहे कामयाब। IAEA चीफ ग्रोस मोसाद के जासूस। ईरानी अखबार का इल्जाम, धमकी दी ग्रोसी को ईरान में जासूसी के इल्जाम में सूली पर चढ़ाया जाए। वो कम्युनिस्ट है, खुद को सुधारे वरना रोक देंगे फंडिंग। न्यूयॉर्क मेयर कैंडिडेट जोहरान ममदानी पर ट्रंप का हमला। ममदानी का करारा जवाब, मैं कम्युनिस्ट नहीं, ट्रंप हकीकत से हटाना चाहते हैं तवज्जो। मुख्तलिफ ममालिक पर अमेरिका की शरहों पर अमलावरी 9 जुलाई से हो जाएगी लागू। अमलावरी पर अल्तवा में इजाफा नहीं होगा, सदर ट्रंप का ऐलान। सेकुलरिज्म और सोशलिस्ट ख्यालात भारतीय नजरिए के खिलाफ। आइन से सेकुलरिज्म और सोशलिस्ट अल्फाज को निकालने के RSS के मुतालिबे पर आसाम CM का बयान, कहा मैं कट्टर हिंदू हूँ, सेकुलर कैसे हो सकता हूँ। ये मुल्क किसी के बाप का नहीं, हिंदुस्तान हम सब का है। वक्फ कानून पर RJD लीडर तेजस्वी यादव का बयान। साथ ही कहा बिहार में नीतीश सरकार का चल रहा आखिरी वक्त। मोदी जी बहुत गहरी आत्मा है। सिंगर कैलाश खेर ने वज़ीर आज़म मोदी की रूहानियत और सनातन धर्म से मोहब्बत को सराहा। ऑपरेशन सिंदूर के लिए फौजियों को खराज। सिर्फ पुलिस इस्मत रेजी पर काबू नहीं पा सकती। अरानियत, शराब और इंटरनेट समाजी बुराइयों की बुनियादी वजह। मध्य प्रदेश DGP का दावा, कहा वालिदैन को भी करना होगा बच्चों पर कंट्रोल। एयर इंडिया की टोक्यो से दिल्ली आने वाली परवाज को कलकत्ता मोड़ दिया गया। कैबिन का दर्जे हरारत बढ़ने पर फैसला, तैयारी ने की बाहिफाजत लैंडिंग। जानवरों की मुंतकली रोकने पर हिंदू तंजीम श्री राम सेना के कारकुनों की पिटाई। कर्नाटक बेलगावी में वाकया, कारकुनों को दरख्त से बांधकर मुकामी अवाम ने की मारपीट। कांवड़ यात्रा के रास्तों पर होटलों व खानों की दुकानों पर मालिक के नाम जाहिर करना हो लाजमी। भाजपा MP साक्षी महाराज का बयान, कहा अकीदे से खिलवाड़ बर्दाश्त नहीं। ताजमहल के करीब फायरिंग, सयाहों में खौफ हरास, 2 मुश्तबा अफराद फरार। आगरा एयरपोर्ट को धमाके से उड़ा देने की भी धमकी। एजेंसियां अलर्ट पर, तहकीकात जारी। भोपाल में 90 डिग्री मोड़ वाला फ्लाईओवर, संगीन खामियों पर 7 इंजीनियर्स मुअत्तल। 2 कंपनियां ब्लैक लिस्ट। फ्लाईओवर की खराब डिजाइनिंग पर मध्य प्रदेश CM का एक्शन। मुंबई एयरपोर्ट पर बैंकॉक से स्मगलिंग किए जा रहे 16 गैर मुल्की नायाब जिंदा सांप बरामद। चेन्नई का रिहायशी मुंबई एयरपोर्ट पर स्मगलिंग करते गिरफ्तार। संगारेड्डी में फार्मा कंपनी में रिएक्टर धमाका, 8 अफराद हलाक, 13 मजदूरों को किया गया रेस्क्यू। मुकम्मल इमारत मलबे के ढेर में तब्दील, दूसरी इमारतों को भी हुआ नुकसान। करप्शन में फंसी है रेवंत रेड्डी हुकूमत। बीजेपी तेलंगाना में संभालेगी इख्तिदार। अमित शाह का दावा, तेलंगाना को बताया साबिका BRS व कांग्रेस का ATM। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे का 4 जुलाई को दौरा हैदराबाद। LB स्टेडियम में अजीम शान जलसे-ए-आम मुतवक्किल। हुकूमत की कारकर्दगी का जायजा, पार्टी कायदीन को अहम जिम्मेदारियां तफवीज़।
سینئر لیڈر و سابق MLC رامچندر راؤ تلنگانہ BJP کے نئے صدر مقرر، آئندہ 3 سال کریں گے پارٹی کی قیادت، کوئی دوسرا دعوے دار نامزدگی داخل نہیں کرے گا۔ تلنگانہ BJP میں بڑا سیاسی زلزلہ، راجہ سنگھ نے چھوڑ دی پارٹی، ریاستی صدر کی دوڑ سے باہر کیے جانے پر BJP کو کہا الوداع، استعفے کا مکتوب کشن ریڈی کو روانہ۔ شمشاباد آؤٹر رنگ روڈ پر خوفناک سڑک حادثہ، آپس میں ٹکرا گئی 9 گاڑیاں، تیز رفتاری اور اچانک بریک نے کر دیا بڑا حادثہ، تمام مسافر محفوظ۔ سونے کی قیمت میں معمولی کمی، 22 کیرٹ سونے کی قیمت، گنیش اینڈ جیولرز گلزار ہاؤس کی پیشکش، 22 کیرٹ سونا 89,100 روپے فی 10 گرام، حیدرآباد میں 24 کیرٹ سونا 98,900 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 1,080 روپے فی تولہ ریکارڈ۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ مکہ میں 5 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز 200 میٹرز کے فاصلے پر، اور مدینہ میں 3 اور 4 اسٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر قیام۔ بہترین معلم کی رہنمائی میں پہلا عمرہ، دوسرا عمرہ طائف کی زیارتوں کے ساتھ میقات سے عالم دین کی رہنمائی میں، مکمل مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، ویزا، ٹکٹ، انشورنس، AC بس، لانڈری، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ، 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، زمزم فری۔ بکنگ 75 ڈیز پہلے کرنے پر ملے گا 10% کا ڈسکاؤنٹ۔ سینئر سٹیزن کے لیے پرسنل اسسٹنٹ، بغداد، نجف، کربلا کی زیارتوں کے لو بجٹ پیکیجز بھی دستیاب۔ سعودی، قطر، عمان، کویت، دبئی کے وزٹ ویزا کی سروس بھی موجود۔ UK، آسٹریلیا اسٹوڈنٹ اور وزٹ ویزا۔ جن لوگوں کا حج 2025 میں پرائیویٹ آپریٹر کے ذریعے نہیں ہو سکا، وہ فوراً 2026 کے لیے 5 اسٹار یا 3 اسٹار مینا زون A، B، D میں بکنگ کروائیں، وہ بھی شاندار ڈسکاؤنٹ کے ساتھ۔ یاد رہیں، یہ بکنگز 2025 تک کے اختتام تک ہی دستیاب رہے گی۔ حج 2026 پیکیج صرف اور صرف 5,50,000 روپے میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا، بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ برانچ آفس بیگم پیٹ، حیدرآباد۔ میں ایک ہیلتھ کیئر ایونٹ پلان کر رہا تھا، سب کچھ سارٹڈ تھا، وینیو، اسپیکرز اور اسکیڈیول بھی، لیکن جب ایونٹ کا دن آیا سب کچھ بکھر گیا۔ رجسٹریشنز پہ لائن تھی، بیجز مسنگ تھے، اسپیکر کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا، کوئی پراپر سسٹم ہی نہیں تھا، ایگزیکیوشن بالکل زیرو۔ تبھی مجھے کسی نے سجیسٹ کیا ڈاکٹر ایونٹس کو کانٹیکٹ کرو، اور میں نے نیکسٹ ایونٹ ان کے ساتھ پلان کیا۔ اور ڈفرینس، کسٹم ویب سائٹ فار رجسٹریشن، QR چیک ان، بیجز اینڈ E-سرٹیفکیٹ، اسکیڈیول پلاننگ، اسپیکر ہاسپٹیلٹی اینڈ واٹس ایپ اینڈ ای میل آٹومیشن۔ ڈاکٹر ایونٹ صرف ایونٹ پلانر نہیں ہے، وہ ہیلتھ کیئر ایونٹس کے اسپیشلسٹ ہیں۔ انہوں نے اکراس انڈیا 100+ ہیلتھ کیئر کانفرنسز سکسیزفلی ایگزیکیوٹ کیا۔ تو اگر آپ بھی کانفرنس پلان کر رہے ہو تو بس ایک کام کرو، ڈاکٹر ایونٹس کو بتاؤ کب اور کہاں، باقی سب وہ سنبھال لیں گے۔